स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। देश और समाज के मौजूदा हालात पर एमएमसी की फिक्र, इस्लाही माशरा और समाज में सुधार। देश के मौजूदा हालात से घबराने की ज़रूरत नहीं। हम सच्चे हिंदुस्तानी हैं, हमें हिंदुस्तानी होने पर फ़क्र है। मुसलमान अपने मसाइल को लेकर दर बदर न भटके। कुरान, हदीस और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात हमारे लिए काफ़ी हैं। देश का संविधान हमें बिखरने नहीं देगा। आज आलमगीर शादी हाल में एमएमसी की जानिब से मुनक्कद इस्लाह माशरे का प्रोग्राम अमल में आया, जिसमें मजहबी रहनुमाओं ने उम्मत की रहबरी करते हुए एनआरसी, दारुल कज़ा, इत्तेहादुल मुस्लिमीन, निकाह, तलाक जैसे उन्वानात पर उम्मत को बेदार करते हुए समाज और देश का सच्चा अच्छा नागरिक बनने की बात कही, जिसमें एमएमसी के सदर मौलाना सैयद मोहम्मद तनवीर पीरा हाशमी, मौलाना महबूबुर रहमान, मौलाना शाकिर हुसैन, मौलाना अब्दुल जब्बार उमरी, यूसुफ काजी के अलावा शहर नशीन पर मजहबी रहनुमा और जिला भर से आए आइमाए मसाजिद, उलमाए कराम, दानिशवरान कौम, अंजुमनों के सदारत करने वाले ज़िम्मेदारों के साथ साथ बड़ी तादाद में कौम और मिल्लत के खैर ख़्वाह मौजूद रहे। लड़की के घर वाले भी जिम्मेदार हैं। जैसा कि मौलाना अब्दुल ने कहा कि दुल्हा बनने की ट्रेनिंग दी जाए, दुल्हन बनने की ट्रेनिंग दी जाए, तरबियत की जाए। ये ऐसे ही गुफ्तगू नहीं हुई है, बाकायदा तौर पर मलेशिया में ये सिस्टम है। मलेशिया में बाकायदा तौर पर सिस्टम है कि मलेशिया में उस वक्त तक काजी साहब या मौलाना या मुफ्ती साहब खुतबा निकाह नहीं पढ़ाते जब तक दुल्हा और दुल्हन के पास अज़दवाजी जिंदगी के हवाले से तरबियत की सर्टिफिकेट उनके पास नहीं होती। की बात करते हैं, अगर आप हमारा इजाजत दें और सारी जमात के लोग और सारे जिले के लोग जुड़कर जो फॉर्म आपको दिया गया है उस फॉर्म के साथ आप इजाजत दें तो इंशाअल्लाह ताला पूरे जिला बीजापुर में हर जमात और हर अंजुमन के साथ हम मिलकर दुल्हा और दुल्हन के लिए साहब बैठे हुए हैं, ये यहाँ मुदौड़ साहब बैठे हुए हैं। आप बस में सफर कर रहे हैं, ट्रेन में सफर कर रहे हैं और हवाई जहाज में सफर कर रहे हैं। कभी गौर किया नहीं कि नहीं मालूम, लेकिन हर बस में, हर ट्रेन में और हर हवाई जहाज में एक डोर रहता है, उस पर लिखा रहता है इमरजेंसी एग्जिट। क्या कहते हैं उसको? इमरजेंसी एग्जिट। यानी जब बहुत ज्यादा जरूरत पड़े तो वो डोर फौरन खोल करके बाहर नहीं। समझ? ऐसे ही तलाक एक इमरजेंसी एग्जिट का नाम है। इसका क्या किया गया? 3 बार तलाक दिया, तलाक दिया, तलाक दिया बोल दिया। और आजकल सारे मुसलमान व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिए। कौन सी यूनिवर्सिटी? व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। खवातीन भी सुन लें अच्छी तरह से, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। कितना सही इस्तेमाल हो रहा है, कितना गलत इस्तेमाल हो रहा है, पता नहीं चलता। व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिया, मैंने तलाक दे दिया, तलाक दे दिया। फोन मैसेज कर दिया, मैंने तलाक दे दिया, तलाक दे दिया। लेकिन नौबत क्यों आई? ऐसे हालात क्यों पैदा हुए? उसके जिम्मेदार आप, उसके जिम्मेदार हम हैं। पुलिस स्टेशन में जाकर के देखो कि 10 एफआईआर होते तो उसमें 8 मुसलमानों के रहते। हमारे वकील साहब बैठे हुए हैं, लाहौरी वकील साहब, वो तलाक करें उठा करके फौरी तौर पर तलाक दे दिया। ऐसा मार मारा कि एक मारा तो 2 टुकड़े हो गए। कितना बड़ा जुल्म। मौलाना अब्दुल साहब ने जो तफसीर बताई है उसको याद रखिए। मगर मेरा कहना है कि तलाक देने के लिए भी, निकाह करने के लिए इतना सब कुछ हो, यानी बेटी ले जाने के लिए घर, जहेज, मोटरसाइकिल, कार, सामान, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, इतना सब कुछ घर ले जाने के लिए शादी करके उस टाइम पे सब कुछ तय होता है। तलाक देने के टाइम पे कुछ नहीं। व्हाट्सएप कर दिया, मैसेज कर दिया, फोन कर दिया, बुला के बोल दिया कि मेरी बेटी तलाक दे दी। क्या तमाशा? इससे बाहर निकलना है, इससे बाहर।
ملک کے اکابر علماء نے بھی مشورہ کیا ہے، آپ اگر اجازت دیں MMC کو، کیونکہ ہمارے پاس MMC میں سارے مکاتب فکر کے دیکھ رہے ہیں نا، یہ گلدستہ ہے تمام مکاتب فکر کا، اور اس کی مثال پر یہ آپ کو کہیں نہیں ملے گی۔ آپ اجازت دیں تو MMC چاہیے، آپ خیر امت ہو، خیر امت۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی شان عظمت کا خطبہ قرآن مجید میں پڑھا۔ یہ دارالقضا ہے جو عین شریعت کے مطابق چلتا ہے، جس کی بنیاد اطیع اللہ و اطیع الرسول پہ رکھی گئی، چہرہ دے کر کے بات نہیں کی جاتی۔ کوئی صاحب مجھے بار بار کہا جاتا ہے کہ یہ دیش، اس دیش میں کروڑوں مسلمان کرایہ دار نہیں ہیں، اس دیش کے کروڑوں مسلمان اس دیش کے برابر کے حصے دار۔ بار بار یہ بات کہی جاتی ہے، ہمیں ہمارے دیش سے بڑھ کر کے کوئی اور نہیں، ہمارے ملک سے بڑھ کر کے کوئی اور نہیں۔ نوجوان طبقے کی اس پر خاص طور پر اس پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت سارے نوجوان سوشل میڈیا کے حوالے سے، جیسے مولانا عبدالحق بتا رہے تھے، ہمارا ایک بڑا طبقہ بگڑا ہوا ہے سوشل میڈیا کا استعمال کرتے، ننگے پوسٹ دیکھتا ہے، ننگے فلمیں دیکھتا ہے۔ انٹرنیٹ جب سے آیا ہے، فری ہوا ہے انٹرنیٹ، تو ایسا لگتا ہے کہ مسلمان بھی فری ہو گئے، مسلمان بھی فری ہو گئے۔ اس کا خدا ہمیں سے یہ نہیں کہا گیا ہے دنیا میں امر بالمعروف نہیں منکر کی ذمہ داری ہے کی گئی۔ میں علماء سے کہوں گا کہ مستقل طور پر ایک جمعہ نہیں مولانا، مستقل طور پر جمعہ کے خطبات میں، عیدین میں، اجتماعات میں، کانفرنسز میں ان موضوعات کو آپ اپنے خطاب کا ایک بڑا حصہ بنائے رکھیے۔ بار بار اوپر سے کہتے ہیں کہ یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، ہم سب کے ذمہ دار ہیں۔ آپ ذرا توجہ کریں گے انشاءاللہ۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على الصيام انك لا تخلف الميعاد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا وسلام على المرسلين والحمد لله۔ الحمدللہ آج مسلم متحدہ کونسل یعنی MMC کی جانب سے عظیم الشان پیمانے پر ضلعی سطح کا اصلاح معاشرہ پروگرام منعقد ہوا، جو بہت ہی کامیاب رہا، بہت ہی کامران رہا۔ بڑی تعداد میں مرد و خواتین، ذمہ داران، علماء، ائمہ مساجد، انجمن کے صدر سیکریٹریز پورے ضلع بھر سے ماشاءاللہ تشریف لائے تھے۔ میں اللہ تعالیٰ کا اس پر بہت شکر بجا لاتا ہوں۔ مسلم متحدہ کونسل کی ٹیم نے، خطبہ کرام نے مختلف عنوانات پر بڑی پیاری گفتگو کی۔ اصلاح معاشرہ کے حوالے سے جن عنوانات پر گفتگو کی ضرورت تھی، ان عنوانات پر بہت ہی اچھی گفتگو ہوئی۔ استقبالیہ کے طور پر محمد یوسف قاضی صاحب نے بڑی پیاری گفتگو کی۔ مولانا عبدالجبار صاحب نے نکاح سے متعلق بہت ہی اچھی گفتگو فرمائی قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ مولانا شاکر حسین قاسمی صاحب نے دارالقضا کی ضرورت اور اہمیت پر گفتگو فرمائی، اور مولانا محبوب الرحمان صاحب نے اتحاد بین المسلمین کے موضوع پر گفتگو کی، اور مولانا عبدالحق صاحب نے نکاح کیسے آسان طریقے سے ہونا چاہیے، اور پھر طلاق کے شرائط کیا ہیں، طلاق کس طرح سے ہونی چاہیے، طلاق کی شرعی حیثیت کیا ہے، اس پر انہوں نے بڑی اچھی گفتگو کی۔ لاہوری وکیل صاحب نے NRC کے موضوع پر، NPR کے موضوع پر، ہمارے دیش کے سنویدھان، ہمارے دیش کے قانون کی روشنی میں بڑی اچھی گفتگو فرمائی۔ اوورآل میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک حسین گلدستہ تھا تمام عنوانات پر مبنی مسلم متحدہ کونسل کی جانب سے، اس پر ہمارے خطبہ کرام نے بڑی پیاری گفتگو کی۔ حاجی اسلم صاحب نے نظامت کے بڑے اچھے فرائض انجام دیے، سانگلیکر حاجی صاحب ہوں، عثمان پٹیل صاحب ہوں، اور محسن وقف بورڈ کے آفیسر ہیں وہ ہوں، شریف ہمارے آفس مینیجر ہوں، فاروق ہوں، بندہ نواز ہوں، اور اللہ بخش شکلی ہوں، یہ سارے ذمہ داران نے بڑی محنت کی ہے۔ عالمگیر مسجد، عالمگیر شادی ہال کے ذمہ داران، ان سب کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بس یہ کہنا چاہیں گے کہ اس پروگرام کے ذریعہ جو میسیج دیا گیا ہے، جو پیغام دیا گیا ہے، میں چاہوں گا کہ اس پر ہم عمل کریں۔ ہم بہترین امت ہیں، خیر امت ہیں، بحیثیت مسلمان ہمیں ایک اچھا مسلمان بن کے رہنا ہے، اور ہم ہندوستانی ہیں، انڈین ہیں، ہمیں اپنے دیش پر، اپنے ملک پر ناز ہے، اپنے ملک پر ہمیں فخر ہے۔ ہمارا دیش بہت ہی مہان دیش ہے، ہمارا دیش بہت ہی عظیم دیش ہے۔ کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک، گجرات سے لے کر آسام اور بنگال تک، اس دیش میں رہنے بسنے والے کروڑوں مسلمان اپنے ہندوستانی ہونے پر فخر کرتے ہیں۔ ہم اس جذبے کو اور فروغ دیں گے، اور ہم حب الوطنی کے جذبے کو فروغ دینے کے لیے باضابطہ طور پر وقتاً فوقتاً گفتگو بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ خاص طور پر
आज के इस प्रोग्राम में दारुल क़ज़ा से मुतल्लिक जो गुफ्तगू हुई है वो बड़ी अहमियत की हामिल व मालिक है। मुस्लिम मुत्तहदा कौंसिल की जानिब से एक दारुल क़ज़ा 8 महीनों से चलाया जा रहा है और ये दारुल क़ज़ा बहुत ही कामयाबी के साथ चल रहा है। शरीयत के मुताबिक कुरान और हदीस, कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अदिल्ले अरबा की रोशनी में, फ़ुक़हाए किराम की आरा की रोशनी में ये दारुल क़ज़ा मुसलमानों की आइली मसाइल को हल करने में लगा हुआ है और बड़ी कामयाबी कामरानी के साथ चल रहा है। इसमें ख़ास तौर पर हाज़रीन ने, जो जमातों के ज़िम्मेदारान हैं, अइम्माए मसाजिद हैं, अंजुमनों के ज़िम्मेदारान हैं, सब ने मिल कर के बहुत ही इखलास के साथ इस बात का हद किया है कि हम MMC की जानिब से चलने वाले दारुल क़ज़ा को मजबूत करेंगे, मुस्तहकम करेंगे और इस दारुल क़ज़ा का साथ देंगे। इस पर भी हम जमात के तमाम ज़िम्मेदारों का शुक्रिया अदा करते हैं। मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि अपने आइली मसाइल को हल करने के लिए किताब व सुन्नत की रोशनी में, शरा शरीफ के मुताबिक हल करने के लिए आप हज़रात अगर कोई ऐसा मसला पेश आता है तो दारुल क़ज़ा तशरीफ़ लाइए। जामा मस्जिद रोड पे अली शहीद खुनी मस्जिद है, वहाँ हमारा दफ्तर है, वहाँ दफ्तर में पहुँच करके अपनी अर्जियाँ वगैरह दाखिल कीजिए। हम पूरी कोशिश करेंगे आपके मसाइल को शरीयत के मुताबिक हल करने की। मुझे उम्मीद है कि यहाँ से दिए गए पैगामात पर आप तमाम हज़रात अमल भी करेंगे इंशाअल्लाह ताला और MMC के लिए दुआ भी करेंगे इंशाअल्लाह। मैं इस मौके पर आखिर में मीडिया का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, प्रिंट मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, आप सबका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। उम्मीद है कि आप हज़रात इसी तरह हमारे अपने पैगामात को अवामुन्नास तक पहुँचाने में हमारी मदद करेंगे इंशाअल्लाह। ಹಬ್ಬಗಳ ಪ್ರಯುಕ್ತ ಧಮಾಕ ಖರೀದಿ H9 ಸ್ವೀಟ್ ಮಾರ್ಟ್ ಆಲ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ಸ್ವೀಟ್ಸ್ ಹಾಗೂ ನಮ್ಕಿನ್ಸ್ ಇಲ್ಲಿ ದೊರೆಯುತ್ತವೆ. ನಗರದ ಹೃದಯ ಭಾಗದ ಅಲಂಕಾರ ಟಾಕೀಸ್ ಎದುರಿನ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿರುವ H9 ಸ್ವೀಟ್ ಮಾರ್ಟ್ ಮತ್ತು ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡವಾದ ಬೇಕರಿ ನಿಮಗಾಗಿ ವಿಭಿನ್ನ ತಿಂಡಿಗಳನ್ನು ನೀಡುತ್ತಿದೆ. ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ತರಹದ ಸ್ವೀಟ್ ಮಾರ್ಟ್ ಹಾಗೂ ನಮ್ಕಿನ್ಸ್ ಪದಾರ್ಥಗಳು ದೊರೆಯುತ್ತವೆ. ಆರೋಗ್ಯಕರವಾದ, ರುಚಿಕರವಾದ, ವಿಧವಿಧವಾಗಿ ಸಿಹಿ ತಿಂಡಿಗಳು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಲಭ್ಯ. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಹಿಂದೆ ನಮ್ಮನ್ನ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ. ಮೊಬೈಲ್ ನಂಬರ್ 9980396750 ಹಾಗೂ 9980413500. ನಮ್ಮ ವಿಳಾಸ H9 ಸ್ವೀಟ್ ಮಾರ್ಟ್, ಅಲಂಕಾರ ಟಾಕೀಸ್ ಎದುರಿಗೆ, ಡೈಮಂಡ್ ಹೋಟೆಲ್ ಹತ್ತಿರ, ವಿಜಯಪುರ. और खबरों के लिए देखते रहिए बी न्यूज़ नेशन। न्यूज़ नेशन के लेटेस्ट न्यूज़ों को अपने मोबाइल में देखने के लिए यूट्यूब में बी न्यूज़ नेशन के चैनल के सब्सक्राइब आइकॉन को दबाएं और फिर बेल आइकॉन को दबाने पर आप लेटेस्ट न्यूज़ों को देख सकते हैं।